नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह फ़ातिहा जो कि कुरान करीम का ख़ुलासा है, जिसे अल्लाह के फ़ज़ल व करम से हमने अल्हम्दुलिल्लाह उसे मुकम्मल किया। अब सूरह बकरा का आगाज़ है। सूरह बकरा जो कि कुरान करीम की सबसे बड़ी सूरत है, 286 आयात हैं, 40 इसके रुकू हैं और इस सूरह बकरा के बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं। इसके मुताल्लिक़ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए हैं। उन अहादीस की नज़र में सूरह बकरा के फ़ज़ाइल का जानना भी ज़रूरी है, ताकि हम इस फ़ज़ाइल से मुस्तफ़ीद हो सकें और इन फ़ज़ाइल को कमा हक़्क़ु हो, जिस अंदाज़ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशादात फ़रमाए हैं, उनसे हम इस्तिफ़ादा करने वाले बन जाएं। हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाए और यकायक जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आसमान की तरफ नज़र उठाई और फरमाने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज आसमान का दरवाज़ा खुला है और ऐसा दरवाज़ा खुला है कि इससे पहले आज तक ये दरवाज़ा नहीं खुला। और साथ फरमाने लगे कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस दरवाज़े से आज एक ऐसा फ़रिश्ता आया है जो इससे पहले कभी नहीं आया। और फरमाया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दो नूरों की खुशखबरी लेकर के आया है, एक सूरह फ़ातिहा और दूसरा फरमाया कि ख़वातीम सूरह बकरा, यानी सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात, आमन रसूल बिमा उनज़िल इलैहि मिर रब्बी वल मुमिनून, और दूसरी ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। फिर इसी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसी हदीस में फरमाया कि सूरह बकरा में के नतीजे में जो भी अल्लाह करीम से मांगा जाए और अल्लाह अता फरमाते हैं। कितनी बड़ी बात है, ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। फिर दूसरी हदीस जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो रात के वक़्त सोने से पहले सूरह बकरा की तिलावत करता है, इसकी आखिरी 2 आयात की तिलावत करते हैं, फरमाया कि उसके लिए हर चीज़ से किफ़ायत कर दी गई है। यानी जितने भी और ज़िक्र अज़कार हैं, वज़ाइफ़ हैं, फरमाया कि ये आखिरी 2 आयात का पढ़ लेना, फरमाया कि सारे वज़ाइफ़ की तरफ से ये 2 आयात काफ़ी हो जाएंगी। ये हदीस बुखारी और मुस्लिम में है। हदीस नंबर 3, हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह करीम ने अपनी मखलूक़ात को पैदा करने से 2000 साल पहले कलम को पैदा फरमाया और हुक्म दिया, ये लिखो, ये लिखो। और जो कुछ लिखना था तकदीर के मुताल्लिक़, जिसे तकदीर कहते हैं, जो कुछ लिखना था वो लिख दिया और फरमाया कि इसे महफूज करो। और उसी हदीस में है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 2000 साल पहले सूरह बकरा की जो आखिरी आयात हैं, अल्लाह करीम ने उनकी तिलावत फरमाई और इसे वहाँ जमा फरमा दिया। कितनी बड़ी अहम बात है। और ये हदीस तिरमिज़ी शरीफ में है। हदीस नंबर 4, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह करीम ने मुझे अर्श का जो अर्श है, अर्श के नीचे जो ख़ज़ाने हैं, फरमाया कि उन ख़ज़ानों में से जो ख़ज़ाना अल्लाह ने मुझे अता किया, फरमाया कि वो सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात हैं। मोहतरम नाज़रीन, कितनी बड़ी बाबरकत बासआदत बात है कि 2 आयात हैं और कितने बड़े फ़ज़ाइल हैं इसके। ये हदीस सुनन निसाई अल कुबरा में है। हदीस नंबर 5, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये 2 सूरत बकरा के आखिरी जो 2 आयात हैं, फरमाया कि यहाँ ज़मीन पे पूरा कुरान, आप जानते हैं पूरा कुरान महबूब को जो दिया गया वो ज़मीन पे दिया गया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ पे तशरीफ़ फरमा है वहीं कुरान का नज़ूल हो रहा है। फरमाया कि जब मैं मेराज पे गया तो मेराज से जब मैं वापस आया तो महबूब को तोहफ़े तो दिया ही करते हैं, तो फरमाया कि अल्लाह करीम ने मुझे 3 तोहफ़े अता फ़रमाए। नंबर 1,
فرمایا کہ یہ سورہ بقرہ اس کی آخری 2 آیات ہیں، فرمایا کہ یہ اللہ نے مجھے تحفہ دیا، اور دوسرا تحفہ فرمایا کہ 5 نمازیں، یہ وہیں سے تحفہ میں لے کر کے آیا ہوں، اور تیسری چیز فرمایا کہ اللہ کریم نے تحفہ عطا فرمایا ہے کہ جو شرک نہیں کرے گا، شرک کے علاوہ کوئی بھی گناہ کرے، فرمایا کہ اللہ اسے معاف فرما دیں گے۔ یعنی شرک کی معافی نہیں ہے، وہ تو قرآن کریم کے اندر بھی ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ اللہ خود فرماتے ہیں کہ شرک کرنے والے کی معافی نہیں ہے، اس کے سوا جس کو چاہوں میں معاف کر دوں۔ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کہ معراج کے موقع پہ مجھے یہ تحفہ دیا، ان تحفوں میں سے ایک تحفہ یہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات ہیں، اور یہ حدیث مسلم شریف میں ہے۔ حدیث نمبر 6، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا تجعلوا بیوتکم مقابر، فرمایا کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، اپنے گھروں کو ویرانگی کا گھر نہ بناؤ، ویرانگی کی جگہ نہ بناؤ۔ محترم ناظرین، قبرستان میں کیا ہوتا ہے، جن بوت اور کیا کچھ ہوتا ہے، ہم لوگ کیسے ڈرتے ہیں، اور محبوب نے کیا فرمایا، فرمایا کہ اپنے گھروں کو قبرستان جیسا سنسان نہ بناؤ۔ کیا مطلب ہے، فرمایا کہ جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے، فرمایا کہ وہاں شیطان داخل نہیں ہوتا۔ کتنی بڑی بات ہے، فرمایا کہ شیاطین وہاں داخل نہیں ہوتے، کتنی بڑی پناہ مل گئی ہمارے لیے۔ اور یہ حدیث ترمذی شریف میں ہے۔ حدیث نمبر 7، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کو روز قرآن پاک اور اس کے اہل کو لایا جائے گا، یعنی جو قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے ہیں، قرآن کریم کو پڑھنے والے ہیں، خصوصاً سورہ بقرہ ہے، فرمایا کہ انہیں لایا جائے گا، اور ان کے آگے آگے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران ہوگی۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران ان کے آگے آگے ہوگی۔ یہ حدیث مسلم شریف میں ہے۔ حدیث نمبر 8، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سورہ بقرہ سیکھو، کیونکہ اس کا سیکھنا باعث برکت ہے، اور اس کا ترک کر دینا فرمایا کہ باعث حسرت ہے۔ اس کا حاصل کرنا برکت ہے، اور اس کا حاصل نہ کرنا کیا فرمایا، فرمایا وہ حسرت ہے۔ کتنی بڑی بات ارشاد فرمایا کہ اس کو سیکھو۔ اور پھر ایک حدیث میں ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ یہ حدیث مسند احمد میں ہے، حدیث نمبر 9، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قرآن کریم ہے، قرآن کریم کی کوہان ہے، اس کی بلندی ہے۔ فرمایا کہ سورہ بقرہ اس کی آخری جو آیات ہیں، فرمایا کہ یہ بعض روایات میں سورہ بقرہ کے متعلق فرمایا کہ یہ سورہ بقرہ جو ہے یہ قرآن کریم کی کوہان ہے، بلندی ہے۔ کتنی بڑی بات ہے۔ تو ہم زیادہ نہ صحیح تو کم از کم جو سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات ہیں ان کا معمول بنائیں، ہر طرح کی برکتیں، ہر طرح کی خیر و عافیتیں، شیاطین سے دوری، شیاطین کے دور کرنے کا ذریعہ، اور پھر ہر قسم کے شرور و فتن سے بچنے کا ذریعہ کیا ہے، سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات ہیں۔ اللہ مجھے آپ کو پڑھنے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔